बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज मंगलवार है और आपको पता है मंगल के रोज़ हम यहाँ पे होते हैं अडियाला रोड पे। ये आप देख रहे हैं एक रोड है, तो जब रोड का मतलब है तो फिर अडियाला ही रोड, ठीक है। तो पीछे आप ट्रक भी देख रहे हैं। ये पुलिस की जानिब से एक साइड रास्ता बंद किया हुआ है, क्योंकि वजह क्या है कि मैं आपको इस साइड पे दिखाऊं। वो पीछे आप मेरे देख रहे हैं, वो आपको थोड़ा रश नज़र आ रहा होगा। तो वहाँ पे बानी पीटीआई की जो बहनें हैं अलीमा खानम, उज़मा और नूरीन, वो यहाँ पे धरना दिए बैठी हैं। और आज मंगलवार में कुछ खसूसी ये हुआ कि आज चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी साहब यहाँ पे नहीं आए। और इस वजह से हमने मैडम अलीमा से भी बात की, तुमने कहा जी वो यहाँ पे नहीं है, बजट सड़क और ये वो 12 को वो यहाँ पे आएंगे। अब 12 को मतलब क्या है, मोस्टली शायद जुमेरात बनती है, शायद वो जुमेरात को आए या कुछ ऐसा। तो बहरहाल आज वो जो है ना 10,000 बंदा इनका तो हमेशा टारगेट रहा है। मैडम अलीमा तो हर मंगलवार को पीटीआई को ताकीद करती है कि आपने 10,000 बंदा लेके आना है, दबाव बनाना है, प्रेशर बनाना है। तो वो अभी तक टोटल बंदा 10,000 नहीं है, मतलब 1,000 भी नहीं है, 500 भी नहीं है। और बंदे कितने हैं ये अब मैं आपको जो है ना टर्न करके दिखा रहा हूँ, आप ख़ुद आइडिया लगा सकते हैं कि बंदे कितने हैं। ये पीछे आप देख पा रहे हैं, ये बंदे खड़े हैं, ठीक है। तो ये टोटल हैं। मेरे ख्याल में अगर मैं इनको काउंट करने की कोशिश करूं तो कोई 100, 150, 200 के लगभग, 200 तो भी ज़्यादा कह रहा हूं, 100, 150 बंदा जो है वो आज यहाँ पे मौजूद है। मेन चीज़ ये है कि सीएम साहब नहीं है, वो आते हैं तो थोड़ा बहुत बंदों में 50-100 का इजाफा हो जाता है, जिसमें उसके बॉडी गार्ड भी होते हैं, सिक्योरिटी भी होती है। तो ये आप देख पा रहे हैं टोटल ये लोग हैं चीदा। तो यहाँ पे मुलाकात का दिन होता है मंगल को, और मंगल को बानी पीटीआई की बहनें यहाँ पे आती हैं, धरना देती हैं। और उनका मकसद यही है कि उनकी मुलाकात कराई जाए। मुलाकात नहीं होती। मुलाकात में रीज़न आपको ये पता है कि इंतज़ामिया की जानिब से ये कहा जाता है कि चूँकि जेल मैनुअल की जो है ना वायलेशन होती है। इन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये कहा हुआ है कि हम अडियाला जेल के बाहर कोई सियासी बयानिया नहीं बनाएंगे। और पीछे आप ट्रक देख रहे हैं, वो ट्रक, और फिर वहाँ पे ब्लू में आप बैरियर देख रहे होंगे, वो बैरियर हैं। ये टोटल ये उनके मैं दरमियान में मौजूद हूँ, ये टोटल स्ट्रेंथ अब आप देख सकते हैं। तो ये है। तो बहरहाल आज की सबसे अहम यही है इनकी डेवलपमेंट कि सुहेल अफरीदी साहब नहीं है। लेकिन मैंने मैडम अलीमा से अभी कुछ देर कबल हमारी गुफ्तगू हुई, टाक हुई, तो मैडम अलीमा को मैंने कहा कि मैडम आपने सुहेल अफरीदी सीएम साहब को कहा था कि आपने बजट जो है इसको उस वक्त तक बजट पे कोई पेश रफ्त नहीं करनी जब तक बानी पीटीआई से आपकी या ख़ुद सुहेल अफरीदी साहब की मुलाकात नहीं हो जाती। लेकिन जो ख़बरें मिल रही हैं वो ये हैं कि उन्होंने आपको बाईपास किया है। और इस हवाले से जो है उन्होंने बजट इजलास भी बुला लिया, और जो खैबर पख्तूनख्वा का असम्बली का या ऐवान का सेक्रेटेरिएट है उसको हिदायत भी की है बजट इजलास के लिए। तो कहीं ये तो आपको उन्होंने बाईपास कर दिया है। तो उस पर मैडम अलीमा का ये कहना था कि हम जो है वो उनको हुक्म नहीं दे सकते, हम उनको एडवाइस कर सकते हैं, मशवरा दे सकते हैं। ये मशवरा हमने उनको दिया था कि आप जो है वो प्रेशर यानी कि बजट की बेस पे, बजट की बुनियाद पे आप प्रेशर डेवलप करें, और ताकि बानी पीटीआई को हॉस्पिटलाइज किया जाए, अस्पताल शिफ्ट किया जाए, या उसकी हमसे मुलाकातें कराई जाएं। तो उन्होंने कहा कि मैंने यही कुछ किया, मैंने उनको एडवाइस की थी, मैंने उनको मशवरा दिया था। वोटर जो है वो मशवरा ही दे सकते हैं, तो अब आगे उनकी मर्ज़ी है। तो यहाँ से ये बात सीधी सामने आती है, वाज़ेह होती है कि बानी पीटीआई की जो बहन है अलीमा खानम, उनकी बात को सुहेल अफरीदी साहब ने वज़न नहीं दिया। और चे जाया कि देखें, ये जैसे अलीमा खानम कह रही थी कि इनको तो चाहिए था कि ये इसको दबाव के लिए इस्तेमाल करते, प्रेशर के लिए इस्तेमाल करते, दबाव बनाते, प्रेशर बनाते। शर्त होती
کہ بھائی بجٹ ہم اجلاس ہی اس وقت بلائیں گے جب جو ہے وہ خان کو ہاسپٹلائز رہا کا تو ان کا مطالبہ نہیں تھا اس ٹائم، یعنی کہ اس معاملے پہ خان کو ہاسپٹلائز کرنے کا میٹر تھا کہ جب تک خان کو ہاسپٹلائز نہیں کیا جاتا یا خان سے ملاقات نہیں کرائی جاتی تو یہ ان کی ہو سکتا تھا بہرحال، لیکن علیمہ خانم کی بات نہیں مانی۔ کل بھی یہ ایک خبر بھی چھپی تھی مختلف اخباروں میں کہ جس کی وجہ سے میں نے یہ سوال کیا میڈم علیمہ سے کہ آپ کو بائی پاس کیا گیا ہے، بہرحال ان کے پاس جواب نہیں تھا۔ انہوں نے پھر یہی نقطہ اختیار کیا کہ ہم نے مشورہ دے سکتے تھے، ہم نے مشورہ دیا ہے، ماننا نہ ماننا ان کی بات ان کے اوپر ہے۔ تو یوں سہیل افریدی صاحب نے ان کو بائی پاس کیا۔ لیکن اس حوالے سے ایک اور چیز جو قابل ذکر ہے وہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کے تمام چیزوں کے باوجود، وسائل کے باوجود جی بی میں یہ نہیں لے سکے، لیکن خبریں یہاں پہ ابھی یہ آ رہی ہیں پی ٹی آئی کی قیادت سے، جب خصوصاً کشمیر کے معاملے پہ پوچھا گیا کہ کشمیر میں عوامی ایکشن کمیٹی جو کالعدم ہو گئی ہے وہ کشمیر کے حالات خراب کر رہی ہے، پیچھے جو ہے وہ آپ کس کے ساتھ ہے؟ کشمیر بنے گا پاکستان کو آپ جو ہے اس پہ یقین کرتے ہیں یا پھر عوامی ایکشن کمیٹی جو سبوتاج کر رہی ہے امن کو؟ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم عوامی ایکشن کمیٹی کو سپورٹ کرتے ہیں۔ یہ باتیں شفیع جان صاحب کی جانب سے بھی کہی گئی، تو یہ باتیں بھی سامنے اب آ رہی ہیں۔ تو بہرحال یہ اہم چیز ہے۔ اور ویسے بھی اگر آپ دیکھیں کہ کشمیر کے اندر جو فتنہ فساد ہو رہا ہے اس میں اگر آپ چیزوں کو انالائز کریں تو خصوصاً جو بیرون ملک اوورسیز پاکستانی اور خصوصاً وہ جو یوتھی بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ لندن میں جو مظاہرے ہوئے ہیں یا کہیں پہ تو ہمیں پی ٹی آئی لیڈ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، تو پی ٹی آئی اوورسیز چیپٹر جو ہے وہ اس چیز کو بڑھا چڑھا کے پیش کر رہا ہے۔ تو اب تو یہ انٹرنل جو پاکستان کی پی ٹی آئی ہے انہوں نے بھی یہی کہہ دیا ہے کہ ہم جو ہے وہ عوامی ایکشن کمیٹی کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو یوں یہ چیز سامنے آ گئی کہ وہ عوامی ایکشن کمیٹی جو انڈیا کے آشیرواد پہ کشمیر کا ریاستی امن تباہ کرنے کی در پہ ہے، یہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اور ویسے بھی پاکستان کے خلاف جو بھی قوت ہوتی ہے ماضی میں ہم نے دیکھا، چاہے وہ ٹی ٹی پی کی صورت میں ہو، چاہے وہ بی ایل اے کی صورت میں ہو، فتنۃ الخارج ہو، فتنۃ الہندوستان ہو، انہوں نے ہمیشہ اس کو سپورٹ کیا۔ ایون کہ جو مئی کا وار تھا انڈیا اور پاکستان کا، اس میں براہ راست ہم نے یہاں تک بھی نوٹ کیا کہ ان کی جانب سے سپورٹ کیا گیا تھا، برملا سپورٹ کیا گیا تھا انڈیا کو، اور پاکستان کی فوج کا مورال کم ڈاؤن کرنے کی بھی اٹیمپٹس ہوئی تھی کچھ لوگوں کی جانب سے، ان کے کچھ سوشل میڈیا انفلوئنسرز کی جانب سے۔ تو بہرحال یہ پاکستان کے خلاف کوئی بھی موقع ضائع نہیں جانے دیتے، تو آج بھی یہی کچھ ہو رہا ہے۔ تو اڈیالہ جیل کے باہر منگلوار ہے اور جیل کی خبر یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہوئی ہے بشرا بی بی کی، اور فیملی میں وہی ہیں، تو آج کا دن فیملی کا دن ہوتا ہے، تو فیملی میں وہ اپنی بیوی سے ملاقات کر لیتا ہے اور بہنوں سے ملاقات نہیں ہو پاتی، لیکن یہ کہتی ہیں جی ہمیں ملاقات کا ٹائم دیا جائے۔ وہ جو وقت ہوتا ہے ملاقات کا وہ خان صاحب کا اپنی اہلیہ کے ساتھ صرف ہوتا ہے۔ اب انہوں نے ملاقات کرنی بھی ہے تو پھر یا تو اہلیہ کی ملاقات نہیں ہو یا ان کی ہو، تو بہرحال یہ چیزیں بڑی اہم ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ پولیٹیکل بیانیہ اور یہ سارا کچھ بھی ان کی جانب سے بنایا جاتا ہے، تو یہ بھی ایک چیز رکاوٹ ہے۔ تو بہرحال یہ اہم ڈیولپمنٹ تھی اور میں نے آپ کو بتا دیا کہ اوورآل یہ بندے آپ کو میں نے دکھائے ہیں جو پی ٹی آئی کے آج احتجاج پہ تھے۔ کوئی خاص رش نہیں ہے، کوئی 150 200 150 بندہ ہی ہے یہاں پہ۔ تو بہرحال آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ ملتے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔